बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। एक तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, दूसरा बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस आप तक टाइमली और तसलसल के साथ पहुंचते रहे। आज जुमेरात का दिन था और जुमेरात इमरान खान से मुलाकातों का दिन होता है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज भी 6 नाम दिए हुए थे कि ये लोग इमरान खान से मिलेंगे। और ये 6 के 6 नाम, जिसमें सेनेटर फलक नाज का नाम था, इनामुल्ला खान यूसुफजई का नाम था, सफदर हुसैन का नाम था, ये गेट नंबर 5 से बगैर मुलाकात किए ही वापस रवाना हो गए। और लिस्ट में जो शामिल लोग थे, इमरान शौकत जिनका नाम है, साद अली खान इनका नाम भी था, लेकिन ये लोग मुलाकात के लिए आए ही नहीं है। अब तहरीक इंसाफ को इनसे पूछना चाहिए कि आपके नाम थे, आप क्यों नहीं आए। दूसरे लफ्जों में सिस्टम कहेगा या वो कहेंगे कि देखो भाई, हमें यकीन है कि मुलाकात होनी नहीं है तो हम फिर क्यों आए। अच्छा, ये तो हो गई एक खबर। दूसरी खबर जो कमान की तब्दीली वाली है, वो पंजाब का जो होम डिपार्टमेंट है, आज उनकी जानिब से खबर आती है। और खबर बिल्कुल कोई 3:30 बजे के करीब एक बयान जारी होता है। लिखा जाता है, जी वजीर आला पंजाब रिफॉर्म्स एजेंडे पर अमल दरामद। महकमा दाखिला पंजाब ने जेल खानाजात में तकर्रुर तबादलों के अहकामात जारी कर दिए। अब इतनी बड़ी खबर ना होती, महकमा दाखिला पंजाब, उनके नीचे चूंकि अंडर जेल डिपार्टमेंट भी आता है, तो वो तकर्रुर तबादले करते रहते हैं। लोग को ज्यादा बॉदर नहीं हम लोग करते, एक मामूल की खबर होती है जिसको हम फाइल कर देते हैं। लेकिन आज चूंकि खबर पड़ी जब, तो पता चला नहीं, इसमें एक बड़ी अहम तब्दीली है। अब आप जानते हैं कि अडियाला जेल के जो सुपरडेंट थे अब्दुल गफूर अंजुम, वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। वो अलग बात है कि इमरान खान की तो मकबूलियत है ही है। इमरान खान जहां पे रह रहे हैं उस जेल के अंदर जो ऑफिसर है वो भी एक मकबूलियत रखता है, ये भी एक दिलचस्प बात है। तो अब्दुल गफूर अंजुम जो हैं, उनको आज अडियाला जेल की कमान तब्दील करते हुए बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी किया गया और बताया गया, जी जो अब्दुल गफूर अंजुम है उनको तब्दील करके जो सेंट्रल जेल है रावल अपना फैसलाबाद, वहां पे उनको तैनात कर दिया गया है। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, अगर ये हुआ है तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि उनकी जगह पे तब्दीली क्या हुई। उनकी जगह पे बिल्कुल तब्दीली हुई। अब ये तो नहीं हो सकता ना कि वहां से सुपरडेंट चला जाए और उनकी जगह पे आए कोई ना। तो साजिद बेग जो जहां पे उनको तैनात किया गया है फैसलाबाद के अंदर, तो फैसलाबाद में जो इससे पहले ड्यूटी देने वाले साहब थे साजिद बेग, उनके मुतालिक बताया गया है कि उनको अब उनकी जगह के ऊपर अडियाला जेल में तब्दील कर दिया गया है। अब सवाल ये है कि अडियाला जेल का सुपरडेंट तो बदल गया, ये बात तो हमें पता चल गई। क्या अडियाला जेल का सुपरडेंट बदलने से कोई इमरान खान की जो मुलाकातें हैं उसमें भी तब्दीली आएगी? लेकिन फिर सवाल ये है कि उसमें जो सुपरडेंट है उसका इख्तियार ही कितना है। सुपरडेंट के इख्तियार को तो छोड़िए ना, आप इस बात को देखिए कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जजेस हैं वो अहकामात देते हैं कि आप मंगल और जुमेरात को मुलाकातें करेंगे, लेकिन मंगल और जुमेरात को मुलाकातें भी नहीं करने दी जाती। आज भी मुलाकात नहीं हो रही। और 8 फरवरी तक, कल हुज़ैफा रहमान जो मुस्लिम लीग नून के काबीना के शहबाज शरीफ के हैं, वो कह रहे थे कि हमने इमरान खान से मुलाकात करने दी थी, लेकिन इमरान खान का कंडक्ट ठीक नहीं था और जब तक वो कंडक्ट ठीक नहीं करेंगे तो 8 फरवरी तक हम मुलाकात नहीं करने देंगे। अच्छा, ये भी एक दिलचस्प कहानी है कि क्या जो मुलाकातें हैं वो कंडक्ट की बुनियाद के ऊपर होती हैं? नहीं, मुलाकातें तो आइन और कानून की बुनियाद के ऊपर होती हैं। यानी एक शख्स जिसको आप ये कहें कि अगर वो दहशतगर्द भी हो, मैं इमरान खान के बारे में नहीं कह रहा, वैसे कह रहा हूं, कोई दहशतगर्द भी हो और उससे भी ज्यादा कोई शख्स जिसके ऊपर 302 का केस हो, जो जान लेने का केस हो, उसकी भी आप मुलाकात नहीं रोकते, उसको भी छोड़ देते। मैं आपको एक और मिसाल देता हूं कि कुलभूषण यादव जो है वो इंडिया का एक हाजिर सर्विस ऑफिसर है, जो पाकिस्तान के अंदर मेरी रियासत के खिलाफ, मेरे मुल्क के खिलाफ जासूसी करता हुआ पकड़ा गया। आपने क्या किया? आपने उसकी अहलिया को, आपने उसकी वालिदा को वहां से बुलाया और आपने पाकिस्तान के अंदर बाकायदा रियासत ने उसकी मुलाकात कराई। क्यों? क्योंकि ये उसका हक है। वो एक जंगी मुजरिम जरूर हो सकता है, वो कोई उससे हट के भी, वो तो खैर जंगी मुजरिम नहीं है ना, कोई जंगी मुजरिम भी हो सकता है, लेकिन आप उसकी मुलाकात भी नहीं रुकवाते। लेकिन इमरान खान को ये मुलाकात आपने नहीं होने देनी। अब उस हवाले से एक खबर और सुनिए कि हमें ये बताया गया था कि जी जो महमूद खान अचकजई हैं, जो कि वो अपोजिशन लीडर के हवाले से हैं, तो महमूद खान अचकजई की अपोजिशन लीडर की तैनाती का जो मसला है, अब वो कोई मसला रहा नहीं और कहा गया कि जी उनके कागजाते नामजदगी जो हैं वो जमा करवा दिए गए हैं। तो उनके मुकाबले में किसी ने कागजात जमा नहीं कराए, तो बड़ी क्लैरिटी के साथ उनका जो है वो हो जाएगा। और तारिक फजल चौधरी जो मुस्लिम लीग नून के हैं, उन्होंने भी कुछ ऐसी ही बात की। तो आज पता चला कि नहीं जनाब, वो ना एक इजलास हुआ है और उस इजलास के हवाले से फिर खबर आई कि जो अयाज सादिक की ज़ेर सदारत जो स्पीकर हैं, उन्होंने इस इजलास के अंदर ये फैसला किया है
کہ جی وہ جو اپوزیشن لیڈر کے نام کے اوپر غور کیا گیا ہے اور محمود خان اچکزئی کی جو عدلیہ اور اداروں کے خلاف، ظاہر ہے اداروں سے مراد اسٹیبلشمنٹ ہے، اداروں سے مراد آپ جانتے ہیں، تو ان کی جو تقاریر ہیں ان کی ویڈیوز کا جائزہ لیا گیا ہے۔ اب اندازہ کیجئے کہ اس ملک کے اندر میں اس کو اس نظر سے نہیں دیکھ رہا، میں اس کو اس نظر سے دیکھ رہا ہوں کہ مسلم لیگ نون نے کہا کہ جناب دیکھیے وہ نا ہم لگا دیتے ہیں، شاید مذاکرات ہم ذرا جمہوری اچھے بن جاتے ہیں، پھر ذرا وہ جو ادارے ہیں نا جو ہم جن کو کہتے ہیں، انہوں نے ان کے کان کھینچے کہ بھائی آپ کو نا اتنا زیادہ اچھا بننے کی ضرورت نہیں ہے، اور جب ہم نے آپ کو نہیں کہا تو آپ اتنے زیادہ ماچو خان کیوں بنے ہوئے ہیں؟ جب انہوں نے کہا تو یہ اب پیچھے چلے گیا۔ میرا ایک سوال یہ ہے کہ دیکھیے ہم اس ملک کے اندر یہ کہتے ہیں کہ اگر کسی شخص نے ایم این اے یا ایم پی اے بننا ہے تو اس کے کرائٹیریا یہ ہے کہ آرٹیکل 62 اور آرٹیکل 63 کے کرائٹیریا کے اوپر وہ پورا شخص پورا اترتا ہو تو وہ ایم این اے ایم پی بن جاتا ہے۔ اچھا جب وہ ایم این اے ایم پی بن جاتا ہے تو اس کے بعد وہ چاہے تو وہ اگر اس کی پارٹی یا وہ کرے تو وہ وزیر اعظم بن سکتا ہے، وہ وزیر اعلیٰ بن سکتا ہے۔ اب پتہ چلا کہ نہیں، آرٹیکل 62-63 کی کوالیفیکیشن کے اوپر پورا اترنے کے بعد، رکن پارلیمنٹ بننے کے بعد بھی کچھ کرائٹیریاز ہیں، اگر وہ کرائٹیریاز آپ فلفل نہیں کریں گے تو ممکن ہے کہ آپ کو اگلی بات نہ ہو۔ اب مجھے یہ بتائیے کہ بلوچستان میں جو حالات ہیں وہ سارا دنیا جانتی ہے، اس سے انکار تو کسی کو نہیں ہے۔ وہاں سے اچکزئی آیا ہے، ایسے میں جب اختر مینگل استعفیٰ دے کے جا چکے ہیں، بھائی آپ اس کو سینے سے لگاؤ، پیغام دو کہ ریاست جو ہے وہ سنجیدہ ہے اور آپ مرکزی دھارے میں آئیں۔ اور آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ ان کے اوپر لیبل لگا رہے ہیں غداری کے، آپ ذرا یہ تصویر دیکھیے، یہ تصویر جناب نواز شریف کی اور ان کے دوست محمود خان اچکزئی کی ہے۔ اب یہ پرانے دوست ہیں، کیا جب نواز شریف کے ساتھ محمود خان اچکزئی تھے اور آپ سب مل کے عمران خان کے دور حکومت میں ایک چیز چلا رہے تھے جس کو پی ڈی ایم کہتے تھے، کیا وہ جائز تھا؟ پھر عمران خان کا حوصلہ تھا نا کہ وہ آپ کو جلسے بھی کرنے دے رہا تھا، وہ آپ کو پولیٹیکل ایکٹیویٹی کرنے بھی دے رہا تھا، اور جب آپ کے بس کی باری آئی تو آپ نے کیا کیا کہ آپ سے وہ بات نہیں بنی۔ تو اس کا مطلب ہے کہ آپ سے ہو نہیں سکتا، پھر آپ جمہوری اور وہ نہ بنیے۔ اب ایک چیز میں آپ کو اور بتاؤں، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سہیل آفریدی جو ہیں وہ کراچی پہنچے ہیں، انہوں نے آج سوراب گوٹ میں جانا تھا جہاں پہ ان کے ایک کارکن کی وہ جان چلی گئی، تو آج پھر وہ وہاں پہ گئے، اور آپ حیران اس بات کے اوپر ہوں گے کہ بلال محسود کے جب وہ گھر پہنچے تو وہاں پہ بھی تحریک، حالانکہ وہ جلسے یا کسی ریلی کے لیے نہیں گئے تھے، وہ تعزیت کے لیے گئے تھے، اور وہاں پر بھی ایک بہت بڑا جو مجمع ہے وہ امڑ آیا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تحریک انصاف کی یہی وہ چیزیں ہیں جس کی بنیاد کے اوپر سسٹم یا یہ جو سارے ہیں یہ لوگ خوف زدہ ہو جاتے ہیں، اور ان کو لگتا ہے کہ بھائی یہ تو جہاں جائیں گے یہی صورتحال ہوگی۔ اور ایون اس موقع کے اوپر جو سہیل آفریدی ہیں انہوں نے تقریر کی اور کہا کہ جو پاکستان تحریک انصاف کا ورکر ہے وہ اس کا قیمتی اثاثہ ہے، اور جو ورکر ہے وہ لیڈرشپ کے پاس عمران خان کی امانت ہے، اور ان کا خیال رکھنا ہے، گلے لگانا ہے اپنے بھائیوں اور بچوں کی طرح۔ اور اگر آج عمران خان جیل میں ہے تو ہم نے اس کے ورکر کو بے یارو مددگار چھوڑ دیا تو نہ ہمیں قوم معاف کرے گی اور نہ ہمیں عمران خان معاف کرے گا۔ یہی وہ وجوہات ہیں جس کی بنیاد کے اوپر اس وقت تحریک انصاف اپنے لوگوں میں مقبول ہے، ورنہ لوگ یہاں وزیر اعظم بھی بنتے ہیں، وزیر اعلیٰ بھی بنتے ہیں، ان سے ذرا پوچھیے گا ان تک کتنی ایکسیس ہوتی ہے، آپ حیران ہوں گے۔ نون لیگ کے، پیپلز پارٹی کے ایم پی ایز ایم این ایز کہتے ہیں کہ تحریک انصاف کا شکریہ، یا ان کو کہیے گا ذرا اسی طرح ٹکا کے پالیٹکس کریں کہ آپ کی وجہ سے ہماری قدر بھی ہو جاتی ہے، ہمیں بھی کوئی منہ لگا لیتا ہے، جیسے ہی لگتا ہے نا کہ آپ کوئی تھریٹ نہیں ہے تو پھر ہم بھی اچھوت بن جاتے ہیں، ہم بھی ایک ایسی چیز ہے جس کی سسٹم کو کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اور دوسری طرف عمران خان اور ان کی پارٹی ہے، وہ اپنے ورکرز کو کہتے ہیں یہ ہماری امانت ہے، ہم گلے لگائیں، اسی لیے، لیکن پھر بھی ہم نے کیا کہنا ہے، تحریک انصاف جمہوری پارٹی نہیں ہے۔ یہ اب تک کی اپڈیٹس، اگر آپ نے میرے چینل سبسکرائب نہیں کیا کر لیجیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔